बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च से पहले नए आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से अहम तरीन ऐलान हो सकता है। कप्तान का लॉन्ग मार्च के हवाले से सीक्रेट प्लान क्या है और इसकी जो तफसीलात सामने आ रही हैं उससे बज़ाहिर यूं लग रहा है कि पीडीएम मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी। और इसके साथ साथ वो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक अहम तरीन तस्वीर अमरीकी दौरे के दौरान उसका चर्चा क्यों है और इस तस्वीर के रिलीज किए जाने के बाद इस्लामाबाद में क्या चहमुगैयां की जा रही हैं, तफसीलात आपके सामने रखेंगे। मामला शुरू कर लेते हैं। जनाब इमरान खान इस वक्त अपनी जो सियासत और सियासी मुस्तकबिल के हवाले से अहम तरीन दोराहे के ऊपर हैं, बल्कि अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तान की ना सिर्फ सियासत, पाकिस्तान की सियासी जमातों की सियासत, पाकिस्तान की अवाम का सियासी मुस्तकबिल इस वक्त क्रॉस रोड के ऊपर है। इमरान खान इस हवाले से अहम तरीन बात कर चुके और आज जो नई डेवलपमेंट है वो ये है कि अदलिया की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये कहा जा रहा है कि वो असम्बली के अंदर वापस जाए। और आज मखसूस मीडिया ग्रुप्स ने भी इस हवाले से प्रोपेगेंडा किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने इस फैसले के ऊपर कोई यू टर्न लेने जा रही है। ताहम अली जफ़र जो इमरान खान के खासे करीब समझे जाते हैं तमाम तर मामलात के ऊपर, उन्होंने वाज़ेह किया कि आज भी वही स्टैंड स्टिल पोजीशन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। अहम तरीन बात यह है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से इस ऐलान के बाद कि वो दोबारा से तोसी नहीं लेने जा रहे और अपनी मुद्दत पूरी होने पर वो रिटायर हो जाएंगे, दो अहम तरीन डेवलपमेंट हुई। कल मरियम नवाज ने इमरान खान के खिलाफ, साबिक वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर वो इंतहाई गुस्से में नजर आई और इंतहाई वो डेस्परेट नजर आई और कई मामलात के ऊपर वो कंफ्यूज थी। जिस किस्म की ज़बान उन्होंने इस्तेमाल की और जो गम और गुस्सा था उनके लहजे में, इससे यूं नजर आता है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ है और शायद इमरान खान के लॉन्ग मार्च को लेकर पीडीएम शदीद तरीन परेशानी से दो चार है। क्योंकि जो खबरें इस हवाले से आ रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जीएचक्यू के दरमियान नए राब्तों के हवाले से, वो पीडीएम हुकूमत के लिए खासी परेशान कौन है। इसी बात को आगे बढ़ाते हुए इस्लामाबाद के जो बाखबर हल्के हैं, आज उन्होंने ऑब्जर्व करने के बाद शहबाज शरीफ की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो कि उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म हाउस में की, कल मरियम नवाज ने इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वो भी गम और गुस्से के अंदर नजर आए। और जिस किस्म का लबो लहजा उन्होंने इख्तियार किया, इस्तेमाल किया, जिस किस्म का उन्होंने लबो लहजा इमरान खान के हवाले से रखा, वो एक बार फिर इस बात को महमेज दे रहा है कि डेफिनेटली कोई ना कोई पीडीएम के सर्कल के अंदर इस किस्म की कोई इतलात मौजूद हैं कि इमरान खान के लॉन्ग मार्च की सूरत में पीडीएम की इस इंपोर्टेड हुकूमत को घर जाना पड़ सकता है। कहा क्या शहबाज शरीफ ने, उन्होंने एक बार फिर इमरान खान के ऊपर मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाए और साथ उन्होंने वो लैंग्वेज इस्तेमाल की कि इमरान खान पाकिस्तान की तारीख का बकौल शहबाज शरीफ के सबसे बड़ा झूठा और फ्रॉडिया है। और उन्होंने कहा कि वो इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल नहीं करते लेकिन वो इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं। उन्होंने इमरान खान पर इल्ज़ाम लगाया कि इमरान खान ने पाकिस्तान के इदारों को तकसीम करने की साजिश की। हालांकि पीडीएम की गुज़श्ता 4 बरसों की सियासत हमें मुकम्मल तौर पर यह सबूत फराहम करती है, चाहे वो नवाज शरीफ हों, शहबाज शरीफ हों, मरियम नवाज हों, ख्वाजा आसिफ हों, दीगर लोग हों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, कि किस तरह से उन्होंने पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तानी अदलिया को तकसीम करने की साजिश की। आर्मी चीफ की तैनाती के सवाल पर उन्होंने कहा कि आइन और कानून में जो तरीकाकार दर्ज है इसके मुताबिक वो फैसला किया जाएगा। क्योंकि ज़राए का ये कहना है कि इमरान खान को बार बार वो जीएचक्यू की जानिब से ये पैगामात पहुँचाए जा रहे हैं और उनसे ये दरख्वास्त की जा रही है कि नए आर्मी चीफ की तैनाती के मामले को मतनाज़ा ना बनाया जाए, इस हवाले से मेरिट के ऊपर मुकम्मल तौर पर अमल किया जाएगा। इमरान खान ने भी ये कहा है कि अगर इस हवाले से मेरिट के ऊपर अमल किया गया तो वो बिल्कुल इसको खुशामदीद कहेंगे, लेकिन इस मामले के ऊपर अगर मेरिट के ऊपर अमल ना किया गया तो ये पाकिस्तानी आइन, पाकिस्तान के कानून, पाकिस्तानी अवाम के साथ सरीहन एक ज़्यादती होगी और इसके ऊपर वो आवाज़ उठाते रहेंगे। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात है, अवाम की नुमाइंदा जमात, जो कि पाकिस्तान की 4 अहम तरीन इकाइयों में उनकी हुकूमत है और पाकिस्तानी अवाम उनसे एक्सपेक्ट करते हैं कि पाकिस्तानी इदारों के हवाले से, चाहे वो अदलिया है या इस्टेब्लिशमेंट है, जो भी बड़े फैसले किए जाने हैं वो कोई चोर उचक्के या डाकू ना करें बल्कि वो लोग करें जिनके हाथ में मैंडेट हो। इसीलिए वो इस बात का भी इजहार कर रहे हैं कि नए आर्मी चीफ की तैनाती आइंदा इलेक्शन से
جو ہے وہ بات ہونی چاہیے۔ دوسری جانب حکومت کا کیا پلان ہے؟ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ان تمام تر معاملات کو دیکھتے ہوئے اس وقت تازہ ترین اطلاعات کیونکہ یہ بھی آ رہی ہیں کہ مریم نواز جو کہ لندن پہنچی تھی آج، اور وہاں پر جو ہے وہ ان کا استقبال اوورسیز پاکستانیوں نے کچھ اس طرح سے کیا کہ مریم نواز کے خلاف نعرے لگائے، عمران خان کے حق میں اوورسیز پاکستانیوں نے نعرے لگائے، اور وہاں پر نواز لیگ کے کارکنوں نے غلغپاڑہ کرنے کی کوشش کی۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہی نہیں، اوورسیز پاکستانی تھے، ان کے اوپر انہوں نے حملہ کرنے کی کوشش کی، اور مریم نواز کو وہاں سے نکال کر جب ایون فیلڈ پہنچایا تو وہاں اب لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ان کی اپنے بھائیوں اور والد نواز شریف سے ملاقات ہو چکی ہے، اور ذرائع اس ملاقات کو نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے انتہائی اہم جو ہے وہ قرار دے رہے ہیں۔ دوسری جانب اس وقت اسلام آباد کے باخبر حلقے عمران خان کے سیکرٹ پلان کے متعلق بات کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور کارنرز سے ایک مرتبہ پھر کونوں سے اس قسم کی آوازیں اٹھ رہی ہیں، سامنے آ رہی ہیں نواز لیگ کے سرکلز کے اندر، اور ان کی جانب سے اس خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے اس لانگ مارچ اور دھرنے کو کچھ خفیہ طاقتوں کی حمایت بھی حاصل ہوگی، کیونکہ عمران خان بڑے ہی واضح انداز میں اس بات کا اعلان کر چکے کہ یہ جو ان کا لانگ مارچ اور دھرنا ہے یہ پاکستان کے عوام کے لیے ایک حقیقی آزادی کی جنگ ہے۔ اس کا سیکرٹ پلان انہوں نے ابھی تک کسی کے ساتھ شیئر نہیں کیا، اپنے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کے ساتھ بھی شیئر نہیں کیا، اور حکومت اس دوران جو ان کے پاس کارڈ ہے وہ یہ کھیلنا چاہ رہی ہے کہ اس لانگ مارچ کے اعلان سے، لانگ مارچ کی تاریخ سے، اور اس تاریخ کو جب لانگ مارچ اسلام آباد لایا جائے اس سے پہلے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے پروسیجر شروع کر دیا جائے، اور ذرائع کے ذریعے اس قسم کی خبریں بھی جو ہیں وہ سامنے لائی جائیں نئے آرمی چیف کے نام کے حوالے سے، اور پھر ان معاملات کو یہ دیکھا جائے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو کہ آؤٹ گوئنگ آرمی چیف ہیں، اور جو نئے آرمی چیف آ رہے ہیں وہ اس لانگ مارچ کے حوالے سے کس قسم کے رد عمل کا اظہار کرتے ہیں، کیونکہ عمران خان ایک بات پاکستانی افواج کو بھی واضح کر چکے کہ آپ کی جانب سے یہ بیان، اس کو وہ خوش آمدید کہتے ہیں کہ آپ سیاسی معاملات سے دور ہو چکے ہیں، اور اس وقت یہ لانگ مارچ ایک سیاسی معاملہ ہے، آئینی جمہوری اور قانونی حق ہے پاکستان کے عوام کا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کا، عمران خان کا، اور ان چاروں وکیوں کا جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے۔ اس لیے جو ملکی ادارے ہیں، چاہے وہ پاکستان کی عدلیہ ہے یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کا یہ فرض بنتا ہے کہ ان سیاسی معاملات کے اندر وہ دخل اندازی نہ کریں، بلکہ پی ڈی ایم کی اس امپورٹڈ ٹولے کو براہ راست جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے سامنے آنے دیں، کیونکہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کی صورت پاکستانی عوام ہوگی، اور دوسری طرف ان امپورٹڈ لوگوں کا ٹولہ ہوگا جن کے پاس اس وقت کسی قسم کا کوئی مینڈیٹ موجود نہیں ہے، جو کہ شب خون مار کر پاکستان تحریک انصاف کے مینڈیٹ پر اس وقت انہوں نے حکومت کے اوپر قبضہ کیا۔ دوسری جانب آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے دورہ امریکہ کے حوالے سے آج ایک تصویر سوشل میڈیا کے اوپر بڑی وائرل ہوئی، اس کو جو ہے وہ سینئر اینکرز حضرات اور سینئر صحافیوں نے ٹویٹ بھی کیا اور پوچھا کہ اس تصویر کے اندر کون ہے۔ لوگوں نے اس تصویر کے متعلق کچھ چمگوئیاں بھی کیں۔ اس تصویر کے اندر جو آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ہیں اپنی دیگر عسکری جو قیادت ہے اس کے ہمراہ وہ امریکہ کی عسکری قیادت کے ساتھ ملاقاتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور اس بات کا دعویٰ بھی کیا گیا سوشل میڈیا کے اوپر اور بعض ذرائع کی جانب سے کہ کیا اس ملاقات کا تعلق پاکستان میں نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے ساتھ ہے، کیونکہ کہا یہ جاتا ہے، اس حوالے سے جنرل حمید گل کا ایک بیان بھی سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوا موجود ہے کہ پاکستان کے گزشتہ 75 برسوں میں آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے آنے والے اہم ترین مواقعوں کے اوپر فائنل ڈیسیژن کے اندر امریکہ کی مشاورت بھی جو ہے وہ شامل رہی ہے۔ اور کیا آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا یہ امریکہ کا دورہ صرف الوداعی دورہ ہے، یا پاکستان کے نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے بھی اس دورے کی کوئی خاص اہمیت ہے؟ تو یہ ہیں آج کی وہ تمام تر اپڈیٹس جو کہ پاکستان کے مستقبل کے سیاسی معاملات کے حوالے سے ایک رخ دکھاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ کس طرح سے پاکستان کے سیاسی معاملات لانگ مارچ کے اعلان کے بعد اور 16 اکتوبر کو ہونے والے ضمنی انتخابات کے بعد ایک نیا رخ اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کو اس بات کا مشورہ دیا گیا کہ 16 اکتوبر کے ضمنی انتخابات کے بعد کی کوئی لانگ مارچ کے حوالے سے تاریخ رکھی جائے، تاہم یہ کہا جا رہا ہے کہ آج کا دن اس حوالے سے انتہائی اہم ہے۔ عمران خان میاں والی میں ایک تاریخی جلسے سے خطاب کرنے جا رہے ہیں، اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ اس جلسے کے اندر عمران خان لانگ مارچ کے حوالے سے تاریخ کا اعلان کر سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔